आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। तेलंगाना में गुटखे पर लगी पाबंदी, अहकामात हुए जारी। तेलंगाना हुकूमत ने एक अहम फैसला लिया है। हुकूमत ने सेहत के लिए नुकसानदा गुटखे पर पाबंदी का फैसला किया है। इस सिलसिले में फूड सेफ्टी हुकाम ने गुटखे की तैयारी और फरोख्त पर पाबंदी के अहकामात जारी कर दिए हैं। वाज़ेह रहे कि ये ज़वाबित रवां साल 2024 से एक साल की मुद्दत के लिए नाफिजुल अमल होंगे। कहा गया है कि गुटखा और पान मसालों में तंबाकू और निकोटीन की मौजूदगी की वजह से पाबंदी आयद है, जो कि सेहत के लिए नुकसानदा है। हुकाम ने खबरदार किया है कि अगर गुटखे की तैयारी, ज़ख़ीरा अंदोज़ी या फ़रोख्त पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तेलंगाना के कई अजला में तेज़ हवाओं के साथ बारिश, 10 अफराद हुए हलाक। तेलंगाना के कई अजला में इतवार की शाम तेज़ हवाएं, गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश हुई। तेज़ हवाओं के बायस कई मकामात पर दरख्त गिर गए और दरख्तों की शाखें टूट गई। कई मकामात पर बरक़ी के खंभे गिर गए, जिसकी वजह से मुख्तलिफ़ मकामात पर बरक़ी की सरबराही में खलल पड़ा। बारिश के बायस मुख्तलिफ़ वाक़यात में 10 अफराद हलाक हो गए। नागर कर्नूल ज़िले के अंद्राकुल में शाम की बारिश की वजह से दीवार गिर गई। इस वाक़े में 4 अफराद हलाक हो गए, 3 दीगर शदीद ज़ख्मी हो गए। मरने वालों में पोल्ट्री फार्म का मालिक और इसकी बेटी और 2 मज़दूर शामिल हैं। इसके अलावा नागर कर्नूल ज़िले के तलकापल्ली में बिजली गिरने से एक लड़के की मौत हो गई। नंदीवड़मन गांव में भी एक शख्स की मौत हो गई। दूसरी तरफ नागर कर्नूल, पालम, थामाजीपेट, चन्नापुरपल्ली, कलवाकुर्ती, पडूर, तोदुकर्ती जैसे कई मकामात पर मूसलाधार बारिश हुई। दरियासना केसरा में तेज़ हवाओं के बायस दरख्तों की शाखें टूट गई। इस वाक़े में 2 अफराद हलाक हो गए। थमाईपल्ली से शामिरपेट जाने वाले रास्ते में एक दरख्त टूट गया। राम रेड्डी और धनंजय रेड्डी की मौत हो गई। सिद्दीपेट ज़िले में भी बारिश की वजह से दीवार गिरने से 2 मज़दूरों की जान चली गई। मोलुगु मंडल के खेरा सागर में पोल्ट्री फार्म मुनद्दम हो गया। इस वाक़े में 3 दीगर ज़ख्मी भी हो गए। राजकोट गेम जोन आतिशज़दगी मामला, तहक़ीक़ात के दौरान नया इंकशाफ। अब जबकि राजकोट में गेम जोन अम्यूज़मेंट तफरीही पार्क में आतिशज़दगी सानहा में मरने वालों की तादाद 35 तक पहुंच चुकी है, इंतज़ामिया ने हफ्ता आखिर इसका फ़ायदा उठाते हुए 99 रुपये स्कीम का आगाज़ किया था और दाखिला फ़ीस 500 रुपये से घटाकर सिर्फ 99 रुपये कर दी थी, ताकि दौरा करने वालों को लालच दिया जा सके। ज़राए ने बताया कि यह बदबख्ताना फ़ैसला नफ़ा के लिए किया गया, जिससे लोगों को मौत के जाल में ढकेल दिया गया। ज़राए के बमौजिब गेम जोन में 99 रुपये स्कीम की वजह से ज़बरदस्त हजूम था। दाखिला फ़ीस में 500 रुपये से 99 रुपये तक तख़फ़ीफ़ कर दी गई, ताकि तातील के दिन और हफ्ते आखिर दौरा करने वालों को राग़िब किया जा सके, जिसके नतीजे में 300 अफराद गेम जोन में घुस पड़े। इस वक्त आग भड़क उठी। ये बात मंजर आम पर आई है कि गेम जोन मैनेजमेंट ने आतिशज़दगी के ताल्लुक़ से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट NOC हासिल नहीं किया था। म्युनिसिपल मंजूरी से गुरेज करने गेम जोन को एक शेड में क़ायम किया गया और 3 मंजिला सहूलत वहां शुरू की गई, जिसके लिए सिर्फ राइट सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है। अहदेदारान सर्टिफिकेट की जराई के लिए ज़िम्मेदार हैं। अब ये लोग मफरूर हैं। बताया जाता है कि एक सीढ़ी के नीचे वेल्डिंग से चिंगारी भड़क उठने पर आग शुरू हुई, जहां सिर्फ एक ही सीढ़ी दस्तयाब थी। दूसरे और तीसरे फ्लोर के लोग फंस गए, जिसकी वजह से अमवात की शरह बढ़ गई और ये आग इस ढांचे में बढ़ गई, जिसकी वजह से गेम जोन में इस्तेमाल की गई अशिया भी जद में आ गई। गेम जोन में रबड़, रेजिंग, फ्लोरिंग, थर्माकोल शीट्स के पार्टीशन बनाए गए थे और इसके अतराफ हज़ारों टायर्स का कार्डजोन के अतराफ डाले गए थे, जिससे माहौल मज़ीद आग के लिए शिद्दत का बायस बन गया। इजाफी तौर पर 1500 लीटर डीजल वहां रखा हुआ था, जिसकी वजह से ये काबू में ना आ सकी और आग तेज़ी से फैल गई।
دہلی کے چائلڈ کیئر ہسپتال میں زبردست آگ لگنے سے 7 نوزائیدہ بچوں کی موت۔ مشرقی دہلی کے وویک وہار علاقے کے ایک ہسپتال میں آگ لگنے سے کم 7 نوزائیدہ بچوں کی موت ہو گئی۔ فائر ڈپارٹمنٹ کو ہفتے کی رات تقریباً 11:30 بجے بیبی کیئر سینٹر میں آگ لگنے کی اطلاع ملی تھی۔ دہلی فائر سروس کے ڈائریکٹر اتل گرگ نے UNI کو بتایا کہ اسپتال میں آگ لگنے کے واقعے کے بارے میں اطلاع دی گئی اور فوری طور پر 9 فائر بریگیڈ کی ٹیم کو موقع پر بھیجا گیا۔ کل 12 نوزائیدہ بچوں کو بچا لیا گیا، لیکن ان میں سے 6 بچوں کی موت ہو گئی جبکہ 1 زخمی ہے اور 5 بچے زیر علاج ہیں۔ ایک اہلکار نے بتایا کہ تقریباً 3 سے 4 گھنٹے کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق آگ کئی آکسیجن سلنڈر پھٹنے سے لگی، تاہم فائر ڈپارٹمنٹ کے حکام نے ابھی تک آگ لگنے کی وجہ نہیں بتائی ہے۔ ریڈیسن ہوٹل کو مودی 80 لاکھ روپے کا بل باقی، فلم اداکار پرکاش راج کا ٹویٹ۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ایک ہوٹل میں قیام کیا تھا اور حکومت کی جانب سے اس کا بل ادا نہ کرنے کے الزامات عائد کیے جا رہے ہیں۔ سال 2023 اپریل میں نریندر مودی نے ریڈیسن بلو ہوٹل میں قیام کیا تھا۔ کہا جا رہا ہے کہ ہوٹل کا بل تقریباً 80 لاکھ روپے ادا شدنی ہے۔ اس اثنا میں فلم اداکار پرکاش راج نے کہا ہے کہ جس ہوٹل میں وزیر اعظم نے قیام کیا تھا اس کا بل ادا کرنے سے متعلق پوچھے جانے پر بل کی رقم ادا نہیں کی جا رہی ہے۔ انہوں نے انگریزی روزنامے میں اس تعلق سے شائع خبر کو ٹویٹر پر پوسٹ کیا ہے۔ پرکاش راج نے سوال کیا کہ جس شخصیت کو بھگوان نے بھیجا ہے اور وہ نان بایولوجیکل ہیں تو ان سے بل پوچھنے کا انسانوں کو کیسا اختیار ہے؟ یہاں ذکر بھیجانا ہوگا کہ نیشنل ٹائیگر کنزرویشن اتھارٹی ماحولیات اور وزارت جنگلات کے زیر اہتمام پروجیکٹ ٹائیگر کی 50ویں سالگرہ کے موقع پر وزیر اعظم میسور کے دورے پر تھے۔ انہوں نے اس دوران ایک ہوٹل میں قیام کیا تھا جس کا بل 80 لاکھ روپے ادا شدنی ہے اور حکومت کی جانب سے ابھی تک یہ بل ادا نہیں کیا گیا ہے۔ مرکز کا کہنا ہے کہ یہ بل ریاستی حکومت کو برداشت کرنا ہوگا۔ اس دوران ہوٹل انتظامیہ نے اس معاملے میں ہوٹل کے بل کی ادائیگی کے تعلق سے قانونی کارروائی کا فیصلہ کیا ہے۔ حزب اللہ کی جانب سے اسرائیل پر حیران کن حملے کے لیے تیاریاں۔ اب جبکہ غزہ جنگ اس کے 8ویں مہینے میں داخل ہو رہی ہے، لبنان کی تنظیم حزب اللہ جس کو ایران کی تائید حاصل ہے، مبینہ طور پر اسرائیل پر حیران کن حملے کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں۔ گروپ کے سیکریٹری جنرل حسن نصر اللہ نے اسرائیل کو خبردار کیا ہے کہ وہ کچھ ایسی کارروائیوں کے لیے تیار رہے جس سے اسے حیرانی ہوگی۔ اور جانے سے پہلے ایک دفعہ نیو روز انٹرپرائزز چلے آئیے، جہاں بڑی ہی عمدگی اور تیز رفتاری سے سبھی آن لائن سروسز انجام دیے جاتے ہیں۔ آدھار کارڈ میں کریکشن کروانا ہو، ووٹر ID کارڈ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پاسپورٹ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پین کارڈ، انکم سرٹیفکیٹ یا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوائیے، بینک اکاؤنٹ کھولیے۔ گورنمنٹ امپلائیز اور پینشنرز کے لیے ہیلتھ کارڈ بھی یہاں بنائے جاتے ہیں۔ اسٹیٹ گورنمنٹ اور سینٹرل گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے فارم اور شادی مبارک اسکیم کے فارم بھی آن لائن سبمٹ کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کلر زیروکس، بلیک اینڈ وائٹ زیروکس، پرنٹ آؤٹ اور اسکیننگ وغیرہ انتہائی واجبی داموں میں آن لائن سے متعلق آپ کے کسی بھی مسئلے کا ایک ہی حل، نیو روز انٹرپرائزز، فلک نما رائچو بازار کے بازو کی گلی میں 9030127804 نیو روز آج کی اسپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔